वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सबके सामने कहा, आपने लाखों जिंदगियां बचाईं। पाकिस्तान और भारत एटमी जंग के दहाने पर थे, 7 तैयारे गिर चुके थे। मैंने कहा जंग ना रोकी तो 200% टैरिफ लगा दूंगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू, कहा अब तक 8 जंगें रुकवा चुका हूं। यूक्रेन जंग बंद कराने की कोशिश करेंगे। हो सकता है पुतिन कोई समझौता कर लें। खुश नहीं था कि भारत रूस से तेल खरीदे, लेकिन अब मामला तय पा गया है। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म ने यकीन दिलाया है कि वो रूसी तेल नहीं खरीदेंगे। टैरिफ का नफाज कौमी सलामती के लिए नहायत जरूरी। चीन के साथ ट्रेड वॉर जारी है। हमास को जंग बंदी मुआहदे पर अमल करना होगा। मुज़ाहमती तंजीम गैर मुसल्लह ना हुई तो हम कर देंगे। अवाम के लिए अच्छी खबर, पेट्रोल 5 रुपए 66 पैसे फी लीटर सस्ता, नई कीमत 263 रुपए 2 पैसे हो गई। डीजल की कीमत में 1 रुपए 39 पैसे फी लीटर कमी, लाइट डीजल 2 रुपए 74 पैसे और मिट्टी का तेल 3 रुपए 26 पैसे फी लीटर सस्ता। नोटिफिकेशन जारी। अफगान तालिबान और फितना खवारिज की शरंगेजी का मुंह तोड़ जवाब। पाकिस्तान ने काबुल और कंधार को निशाने पर रख लिया। अफगान दारुल हुकूमत में टारगेटेड कार्रवाई, फितना खवारिज के मरकज और क़यादत को निशाना बनाया। कंधार में बटालियन हेडक्वार्टर्स नंबर 4, 8 और बॉर्डर ब्रिगेड नंबर 5 में लियामेट। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक तमाम अहदाफ बारीक बीनी से मुंतखब किए गए। शहरी आबादी से अलग थलग टारगेट्स को कामयाबी से तबाह किया गया। पाक फौज किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखती है। सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाइयों में अब तक मजमूई तौर पर 300 से ज्यादा तालिबान और मोमिन दहशतगर्द मारे जा चुके। तालिबान ने घुटने टेक दिए। अफगान रजीम की दरख्वास्त पर सीज फायर। दफ्तर खारजा के मुताबिक 48 घंटों के लिए आर्जी तौर पर जंग बंदी बरकरार रहेगी। दोनों अतराफ तामीरी बातचीत के जरिए मुस्बत हल तलाश करने की कोशिश करेंगे। सदर मुमलिकत से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात। सिपाही सालार ने अफगान तालिबान के जारहाना इक़दाम से पैदा सिक्योरिटी सूरत हाल और पाक फौज के बरवक्त और मौसर रद्दअमल से आगाह किया। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेगा। आसिफ जरदारी का 2 टुक मौक़िफ़। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अफगान सरजमीन से हमलों की शदीद मज़म्मत, कहा बिला इख्तियार जारहियत का पाक फौज ने भरपूर जवाब दिया। मुल्क की सालमियत का हर सूरत दिफा किया जाएगा। स्पिन बोल्दक, चमन और कुरम में अफगान तालिबान और फितना खवारिज के बुज़दिलाना हमले नाकाम। 4 मकामात पर भरपूर जवाबी कार्रवाई में 50 से ज़ायद तालिबान हलाक। अफगानिस्तान की हुदूद में 3 किलोमीटर अंदर वाक़ गजनाली पोस्ट निस्तो नाबूद, पाकिस्तानी परचम लहरा दिया। कुरम में 8 अफगान पोस्टें और 6 टैंक तबाह। 21 अफगान तालिबान पोस्टों पर आरसी कब्जा, कई तरबियती कैंप तबाह। दहशतगर्दों ने पाक अफगान दोस्ती गेट को अपनी साइड से उड़ा दिया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने चलते टैंक को इंतहाई महारत से निशाना बनाया। फुटेज सामने आ गई। तालिबान कई ठिकाने और लाशें छोड़कर फरार। जिल्लत आमेज शिकस्त के बाद अफगान तालिबान मैदान छोड़ने पर मजबूर। भारतीय मीडिया की तर्ज पर प्रोपेगेंडा करने लगे। पाक फौज के टैंकों पर कब्जा करने का झूठा दावा बेनकाब। वीडियो में T-55 टैंक पाकिस्तानी फौज से छीनने का तासुर दिया। दर हकीकत रूसी साख्त टैंक अफगान तालिबान के ज़रिए इस्तेमाल है। चमन में पाक अफगान दोस्ती गेट से मुतालिक भी प्रोपेगेंडा दम तोड़ गया। अपनी तरफ का गेट तबाह करके पाकिस्तान की जानिब मौजूद हिस्सा जाहिर करने की कोशिश। पाकिस्तान की जानिब दरवाजा दुरुस्त हालत में मौजूद। वीडियो ने झूठ का पोल खोल दिया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक सोशल मीडिया पर अफगान तालिबान की झूठी खबरों में सदाकत नहीं। वतन के मुहाफिज हरदम तैयार। अफगान तालिबान की फितना खवारिज की मदद से बड़ी तश्कील मोहम्मद भेजने की कोशिश नाकाम। पाक फौज के हाथों 30 खवारिज हलाक। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक शिद्दत पसंदों को भेजने का मकसद सरहदी इलाके तुर्कमानजई से दरअंदाजी के जरिए दहशतगर्दी फैलाना था। पाक फौज का शिमाली वजीरिस्तान के इलाके अबखेल में भी एक्शन। 7 खवारिज अंजाम को पहुंच गए। अफगान तालिबान बहुत बड़े बड़े दावे कर रहे हैं। वो जंग चाहते हैं तो कर लें, उनकी ख्वाहिश पूरी करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू, बोले इस वक्त भारत सबसे ज्यादा खुश है। लोग कहते थे तालिबान से बात करें, लेकिन हकीकत सामने आ रही है। सूरत हाल पर इस्लामी ममालिक से राबते में है। वज़ीर दिफा का सऊदी अरब में फौज की तादाद में इजाफा करने का ऐलान।
ضرورت پڑنے پر غزہ میں فوج بھجوانے کا اندیا۔ عوام اور مسلح افواج چپے چپے کے دفاع کے لیے تیار، جارحیت کی تو شدید اور فیصلہ کن جوابی وار کریں گے، تمہاری نسلیں یاد رکھیں گی۔ پاک فوج کا دشمن کو دو ٹوک پیغام، بھارتی فوجی قیادت کے پروپیگنڈے پر سخت رد عمل۔ ISPR کے مطابق بھارتی افواج اور سیاسی آقاؤں کو پاکستان کی صلاحیت اور عزم کو سمجھنا چاہیے۔ بیانات جھوٹ کا پلندہ، فریب اور اشتعال انگیز پروپیگنڈے کے سوا کچھ نہیں۔ بیانات امن و استحکام کے لیے خطرہ قرار۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیراعظم شہباز شریف کی ملاقات، ملکی سیاسی اور سلامتی صورتحال پر بات چیت، قومی ترجیحات اور پالیسیوں کی سمت پر تبادلہ خیال، حالیہ علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت کا جائزہ، قومی امور پر سیاسی مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق۔ اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے۔ شدید بدمزگی اور بے نظمی کے دوران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے حلف اٹھا لیا۔ گورنر فیصل کریم کنٹی نے حلف لیا۔ PTI کے کارکن مسلسل نعرے بازی کرتے رہے۔ عہدہ سنبھالتے ہی سہیل آفریدی کے صنم جاوید کے معاملے کا نوٹس، IG سے رپورٹ طلب۔ پاکستان کی معاشی کارکردگی کا اعتراف، پاک IMF سٹاف لیول معاہدہ طے، ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری کے بعد 1 ارب 20 کروڑ ڈالر ملیں گے۔ ڈومور کا بھی مطالبہ، حکومت کی اضافی ٹیکس اقدامات کی یقین دہانی۔ وزیراعظم کا اطمینان کا اظہار، معاہدہ میکرو اکنامک آشاریوں میں بہتری کا آغاز قرار۔ NHA 2 ہیلی کاپٹر سے ایئر ایمبولنس شروع کرے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی ہیلی ریسکیو سروس کے لیے کاوشیں تیز کرنے کی ہدایت۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، ایئر ایمبولنس وقت کی ضرورت، اہم اسپتالوں کے اندر ہیلی پیڈز بنیں گے۔ موٹر ویز پر حادثات سے نمٹنے کے لیے مؤثر اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ NHA کو 1 سال میں مالی فائدہ ہوا، ادارے کو خود مختار بنانا چاہتے ہیں، فنڈز کو ضائع نہیں، بامقصد منصوبوں پر خرچ کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے سیالکوٹ میں نئی انڈسٹریل اسٹریٹ کے قیام کی منظوری دے دی۔ سیالکوٹ ایئرپورٹ کے قریب 400 ایکڑ رقبے پر انڈسٹریل اسٹیٹ بنانے پر اتفاق، 3 انڈسٹریل اسٹیٹ سعودی سرمایہ کاروں کو آفر کرنے کی تجویز کا جائزہ۔ مذہبی جماعت کا پرتشدد احتجاج، 2700 سے زائد افراد گرفتار، مزید بلوائیوں کی گرفتاریاں ہوں گی، چھاپوں کی منصوبہ بندی مکمل، ٹیمیں متحرک، ملکی نیٹ ورک اور کمانڈ پوائنٹس کی نشاندہی، جیو فینسنگ سے مرکزی کردار سامنے آ گئے، ماسٹر مائنڈز کی بھی شناخت۔ لاہور میں بلاول ہاؤس کی سیکیورٹی واپس نہیں لی گئی، وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے خبریں بے بنیاد قرار دے دی۔ پولیس ترجمان کے مطابق معمول کی تبدیلی کو سیاسی رنگ دینا حقائق کے منافی ہے۔ شور کیوں مچایا؟ کراچی مواج کوٹ میں نشئی نے پیٹرول چھڑک کر پڑوسی کے بچوں کو جلا ڈالا، 2 بچے جاں بحق، 2 زیر علاج۔ واقعے کے بعد ملزم یونس نے خودکشی کر لی۔ کراچی میں افغان کیمپ سے جانے والوں کے مکانات میں مسمار، زمین واگزار کروانے کا سلسلہ جاری، مزاحمت کرنے والے متعدد افراد زیر حراست۔ کراچی کے علاقے شیرشاہ میں آئل کے گودام میں آگ بھڑک اٹھی، بچوں اور خاتون سمیت 6 افراد زخمی، طبی امداد کے لیے سول اسپتال منتقل، فائر بریگیڈ کی 10 گاڑیوں نے آگ پر قابو پا لیا۔ غزہ کے مختلف علاقوں میں مزید 25 لاشیں برآمد، 17 لاشیں عمارتوں کے ملبے سے ملی۔ حماس آج مزید 2 یرغمالیوں کی لاشیں ریڈ کراس کے حوالے کرے گی۔ رفح کراسنگ کی بندش برقرار، آج 600 ٹرک غزہ میں داخل نہ ہو سکے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا کنگ سلمان گیٹ منصوبے کا اعلان، 12 ملین مربع میٹر پر مشتمل ہوگا۔ مکہ مکرمہ اور مرکزی علاقے کے بنیادی ڈھانچے کی ترقی میں معیاری تبدیلی لائی جائے گی۔ 9 لاکھ نمازیوں سمیت زائرین کے لیے مسجد الحرام تک رسائی آسان بنائی جائے گی۔
پاکستان کا پہلا ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ 19 اکتوبر کو چین سے لانچ کیا جائے گا۔ ترجمان اسپارکو کے مطابق سیٹلائٹ انفراسٹرکچر میپنگ اور شہری منصوبہ بندی سے متعلق نئی راہیں کھولے گا، ماحولیاتی تبدیلیوں اور ارضیاتی خطرات کی بروقت نگرانی میں مدد دے گا۔ اور شاہین پہلی آزمائش میں سرخرو، ٹیسٹ کرکٹ کی بساط پر ورلڈ چیمپئنز کو مات۔ لاہور ٹیسٹ 93 رن سے پاکستان کے نام، جنوبی افریقہ 277 کے تعاقب میں 183 پر ڈھیر۔ شاہین آفریدی اور نعمان علی کے 4 شکار، میچ میں 10 وکٹیں لینے پر نعمان پلیئر آف دی میچ قرار۔ کامیابیوں کا تسلسل برقرار رکھنا اصل چیلنج ہوگا۔ کپتان شان مسعود کی پریس کانفرنس، سیریز کا آخری مارکہ 20 اکتوبر سے راولپنڈی میں ہوگا۔